औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अलिफ से ये तक चैनल पे खुश आमदीद। आज थोड़े दिनों के बाद बात करने का मौका मिला है मसरूफ़ियत की वजह से। बहुत सारे लोगों ने इस कार खैर में हिस्सा डाला है, मस्बत तरीके से या कि मनफी तरीके से, वो एक अलग डिबेट है। लेकिन आज बात करेंगे उस वाक़े के ऊपर जो वाक़या जिस वाक़े ने जो है वो हमारी पॉलिटिकल जो नॉर्म्स हैं उनको दिखाया है, हमारे रिलीजियस नॉर्म्स को दिखाया है, हम मजहबी तौर पे या कि सियासी तौर पे किस हद तक चले गए हैं, इस सारे मामले को दिखाया है जो कि हरमैन शरीफैन में हुआ है या कि जो कि मदीना की सरजमीन पे हुआ है। ये वाक़या उस तरफ मैं इशारा कर रहा हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो हैं, चाहे वो किस तरीके से भी हों, वो एक अलग डिबेट है, ठीक है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान जो है उन्होंने उम्रा के लिए वो गए हैं, बहुत सारे लोग साथ थे, जो मिनिस्ट्रियल तबका है वो साथ था। तो वहाँ पे जाके कुछ लोगों ने उन पे शाउट किया है, आवाज़ें बुलंद की हैं, नारे लगाए हैं। इस मामले पे बात करने के लिए 3 चीज़ों को मैं कोट करूँगा, 3 चीज़ों के ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें तो पहली बात हम शुरू करते हैं कि आज से 1400 साल पहले अगर हम चले जाएँ तो दरबार रिसालत लगा हुआ है, सहाबा कराम कुछ फासले पे बैठे हुए हैं और कुछ फासले पे बैठ के तो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक उनकी बात पहुंच सके तो वो थोड़ी सी ऊंची आवाज़ से बात करते हैं। तो वो जो बात है उसकी टोन जो है वो हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आवाज़ से थोड़ी सी बुलंद हो जाती है। अब उनका इंटेंशन, उनका इरादा नहीं है कि हमारे नबी से हमारी बात जो है वो ऊंची आवाज़ में हो, लेकिन उनका मकसद है कि हमारी बात हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक पहुँच जाए। लेकिन इस बात को भी पसंद नहीं किया जाता और अर्श वाला आसमान से जो है वो कुरान पाक नाज़िल करता है और उसका मफ़हूम कुछ यूँ है कि ए ईमान वालों, अपनी जो आवाज़ें हैं वो अपने नबी की आवाज़ से नीची रखो। और नतीजा भी साथ बता दिया जाता है कि कहीं ऐसा ना हो कि तुम्हारे अमाल ज़ाया हो जाए। एक बात। दूसरी बात कि इस्लाम फैलना शुरू होता है, रियासत मदीना जो है वो स्ट्रॉन्ग होती चली जाती है। और फिर रियासत मदीना स्ट्रॉन्ग किस बुनियाद पे होती है? वो पहले तो आदाब मदीना पे होती है कि वहाँ रहने वाले लोग जो हैं वो किस तरीके से मदीना को, और मदीना का नाम जिस इंसान की वजह से बना, हमारे आपके नबी आखिरुज़्ज़मान हज़रत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनके आदाब के बाद वो फिर इस मुकाम पर, इस नहज पर इस्लाम पहुंचता है कि फ़तह मक्का होती है। और फ़तह मक्का के मौका पर इतनी बड़ी फ़तह कि जब मुसलमानों के हाथ में पूरी सुप्रीम पावर होती है और वो कुछ भी कर सकते हैं, अपने दुश्मनों को कोई भी सज़ा दे सकते हैं। लेकिन वहाँ पर एक ऐलान किया जाता है और वो ऐलान ये किया जाता है कि इस्लाम के सबसे बड़े दुश्मन अबू सुफियान के घर में जो बंदा पनाह लेगा उसको माफ़ कर दिया जाएगा। साथ ये कहा जाता है कि इस सरज़मीन में जो खाना काबा में पनाह लेगा उसको माफ़ कर दिया जाएगा। ये दूसरा वाक़या है। 2 वाक़यात हो गए। फिर ज़माना चलता चला जाता है और खिलाफत उस्मानिया का दौर शुरू हो जाता है। अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट्स में आप तस्दीक फरमा दीजिएगा कि खिलाफत उस्मानिया का एक बादशाह जो है वो अपने इलाकों को मजबूत करने के लिए रेल की पटड़ी बिछाने का प्रोजेक्ट जो है वो यूरोपियंस के साथ साइन करता है। और उस एग्रीमेंट में एक सबसे बड़ी अहम और इम्पॉर्टेंट शर्त जो कि लिखी जाती है वो ये लिखी जाती है कि जब मज़दूर जो है वो मदीना से 20 किलोमीटर दूर होंगे तकरीबन, तो वो अपने हथौड़ों पे जो वर्कर्स होंगे वो क्या बांध लेंगे? कपड़ा बांध लेंगे। उन्होंने पूछा यूरोपियंस ने कि क्यों, इसकी क्या वजह है? तो आगे सुल्तान जो था खिलाफत उस्मानिया का, उसकी तरफ से ये जवाब जाता है कि ये वो सरजमीन है जिस पे खामोशी जो है वो सबसे बड़ा अदब है, जिसमें खामोशी और सुकून सबसे बड़ी ताज़ीम है और उसका ख्याल रखा जाता है। ये वो सरजमीन है कि जिस पर मेरे आका के कदम मुबारक पड़े, ये वो सरजमीन है कि जिस पर वो आराम फरमा है, और इस सरजमीन में शोर की आवाज़ें हैं, ये मैं गवारा नहीं करूँगा। लिहाजा मेरी सल्तनत के अंदर जब मदीना से 20 किलोमीटर दूर आपके वर्कर्स काम कर रहे होंगे तो उन्हें अपने हथौड़ों पे कपड़े बांधने पड़ेंगे ताकि शोर की आवाज़ सुनाई ना दे। ये वाक़यात हमारी हिस्ट्री ऑफ द मुस्लिम जो है उसको शो करते हैं। हमें अगर सीखना है कुछ, हमें तो सबसे पहले हमें क्या सीखना पड़ेगा? हमें सबसे पहले ये सीखना पड़ेगा कि हमें एक ख़ास अपनी बेस लाइन सेट करनी पड़ेगी। आज के दौर के इंसान को, मुझ हसनैन को, आप लोगों को अपनी सबसे पहली जो बुनियाद रखनी पड़ेगी वो हमारे बड़ों ने जो बुनियादें सेट की हैं उन्हीं के ऊपर हमें काम करना पड़ेगा। हालांकि हम उन चीज़ों के ऊपर अपना काम नहीं कर रहे। हमें तारीख़ ये बताती, इन वाक़यात से ये पता चलता है कि हमारा
ریاست مدینہ کے ساتھ تعلق کیسا ہے اور کیسا ہونا چاہیے. یہ چیز ہمیں سکھاتی ہے کہ آداب مدینہ کیا ہیں. یہ چیز ہمیں سکھاتی ہے کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں جانے کا طریقہ کار کیا ہے. یہ چیز ہمیں سکھاتی ہے کہ اس سرزمین پہ قدم رکھنے کے طور اطوار طریقے اور قوانین کیا ہیں اور کیا ہونے چاہیے. تو مجھے سمجھ یہاں تک یہ آ گئی. آج سے کچھ عرصہ پہلے ہمارے کچھ پاکستان کے لیڈرز گئے اور عمرے کے وقت انہوں نے جوتے پاؤں سے اتارے، جس کو ایک بڑا زبردست سٹیپ کنسیڈر کیا جاتا ہے کہ مدینہ کی جو ریاست ہے، جو ایکچول ریاست ہے، اس کے اندر جب انسان قدم رکھتا ہے تو وہ کیسے قدم رکھتا ہے کہ اس کے پاؤں میں جوتے بھی نہیں ہونے چاہیے. اور آج ہم جن کو لیڈرز انہی لوگوں کو مانتے ہیں، آج ہم ان میں سے آدھے لوگ آدھوں کی سپورٹ میں دوسروں کو جو ہے وہ مخالفین کہہ رہے ہیں. اور بھائی کون سی ریاست مدینہ میں ہم رہ رہے ہیں؟ بھائی کون سے پاکستان میں ہم رہ رہے ہیں؟ I'm not talking about the PMLN, I'm not talking about the PTI, I'm not supporting or opposing to both of these parties کہ میں ایک کے ساتھ ہوں تو دوسرے کی حمایت کر رہا ہوں، ایک کی حمایت کر رہا ہوں تو دوسرے کے خلاف ہوں، یا دوسرے کی حمایت کر رہا ہوں تو پہلے کے خلاف ہوں. ہرگز نہیں. لمحہ فکریہ یہ ہے کہ ان چند مسائل کو، یہ جو دنیاوی مسائل ہیں، ان کو ہم نے گھسیٹ کے اور پنجابی میں کہتے ہیں دھریک کے تو کہاں پہ ہم لے گئے؟ وہاں پہ جہاں پہ ہمارے اعمال ضائع ہونے کا خطرہ ہے، جہاں پہ ہمارے اعمال ضائع ہونے کا خدشہ ہے. اور وہ چیز جس کو ہم بڑا گلوریفائی کرتے ہیں ہم مسلمان، کہ ہم تو وہاں سے ہماری جڑیں ہیں، ریاست مدینہ سے اور مکہ کے ساتھ ہم نے اپنی گرہیں جوڑی ہوئی ہیں اور وہاں سے ہم شروع کر رہے ہیں. تو یہ سارے جو مسئلے ہیں، یہ سارے جو معاملے ہیں، یہ وہاں سے ہم نے شروع کیے. بالکل ہمیں وہاں سے شروع کرنے چاہیے. اسی چیز کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا کہ ہمیں اپنی بیس لائن کو یاد رکھنا چاہیے. ان پولیٹیکل پوائنٹ سکورنگ کے لیے ہمیں پولیٹیکل ایشوز کو ان جگہوں پہ لے کے نہیں جانا چاہیے، ان کو باہر رکھنا چاہیے. اور وہاں پر کسی کے اوپر وہ انگلی اٹھانے کی اجازت بالکل نہیں ہے. وہاں پر سارے گناہ گار ہی جاتے ہیں. اب ہم بات یہ بھی کر رہے ہیں کہ پولیٹیکل جو پوائنٹ سکورنگ ہے یہ ہم وہاں پر لے کے چلتے جا رہے ہیں. اور دوسری چیز یہ ہے کہ وہاں پہ اگر ہر بندہ جو ہے وہ نیک ہی جا رہا ہو، وہاں پہ گناہ گار انسان نہ جا رہا ہو، وہاں پہ وہ انسان نہ جا رہا ہو جس نے گناہ کیے ہیں. بھائی میرے اور آپ سمیت ہم لوگ اتنے گناہ کرتے ہیں اور ہماری ذاتی پرسنل لائف میں ایسے گناہ کیے ہوئے ہیں کہ اگر وہ ہمارے اپنوں کے سامنے آ جائیں تو شاید ہمیں منہ چھپانے کے لیے جگہ نہ ملے. تو بھائی وہاں پر شرابی ہی جاتا ہے، وہاں پر زانی ہی جاتا ہے، وہاں پر لٹیرا ہی جاتا ہے، وہاں پر کرپٹ ہی جاتا ہے، وہاں پر چور جاتا ہے، ڈاکو جاتا ہے، وہاں پر قاتل جاتا ہے، وہاں پر وہ انسان جس نے انسانیت کا شب خون مارا وہ جاتا ہے. وہ کس لیے جاتا ہے؟ وہ انہی گناہوں کی معافی مانگنے جاتا ہے. وہ اپنے آپ کو ذات کے سامنے جھکا دیتا ہے وہاں پہ. تو میں یا کہ آپ، ہم کون ہوتے ہیں کہ ہم کسی بندے کے اوپر انگلی اٹھائیں کہ فلاں جو ہے وہ بڑا زبردست کام کر رہا ہے، فلاں جو ہے وہ چور ہے، فلاں وہ ڈاکو ہے. بھائی وہاں پہ اگر چوروں اور ڈاکیوں کے اوپر انگلیاں اٹھنا شروع ہو گئیں تو کہیں ایسا نہ ہو کہ میرے اور آپ جیسے تمام چور اور ڈاکو، کیونکہ یہاں ہر دوسرا بندہ چور ڈاکو اور گناہ گار ہے، وہ چھوڑنا شروع کر دیں وہاں پر، کہ وہاں پر تو ہمارا تو پول کھلنا شروع ہو جاتا ہے. تو کہیں ایسا نہ ہو کہ پھر ایک ایک کر کے پوری امت مسلمہ کے، میرے اور آپ سمیت تمام گناہ گار جو ہیں اپنے گھروں میں بیٹھے ہوئے ہوں اور حرمین شریفین کی سرزمین جو ہے وہ ان گناہ گاروں سے کہ جن کو وہاں بلا کے اللہ نے معاف کرنا ہے خالی ہو جائے. تو اس بات کا خاص خیال رکھیں کہ وہاں پر اپنے گناہوں کی معافی مانگنے جائیں. وہاں پر ایک دوسرے کو نامینیٹ نہ کریں کہ تم گناہ گار ہو یہ وہ. اور پھر دوسری چیز، دوسرے دن تیسرے دن دوسری جو ہے وہ حمایتی نعرے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے، اور بھائی مسئلہ نعروں کا نہیں ہے، مسئلہ مخالفت یا حمایت کا نہیں ہے، اور مسئلہ ادب کا ہے. ادب پہلا کرینہ ہے محبت کے کرینوں میں. یہ ایک شعر کا ایک مصرع میں بتا رہا ہوں کہ محبت کے کرینوں میں نا ادب، اور ہم جو ہے وہ حرمت رسول میں اور محبت رسول میں یوں دیوانے ہوتے چلے جاتے ہیں کہ ہمیں احساس تک نہیں ہوتا، اور نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، لیکن ہمیں اس سارے معاملے کو، اس بات کو مد نظر رکھنا چاہیے کہ ہمارے لیے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سب سے اولین ترجیح ہے. اس کے لیے ہم کسی چیز پہ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں ہیں. باقی تمام چیزیں چھوٹی رہ جاتی ہیں، چھوٹی پڑ جاتی ہیں. ان چیزوں کا خاص خیال رکھیں. حسنین رضا سائننگ آف فرام دس میسج کہ تمام لوگ اپنا اس معاملے میں خاص